अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे भाई और बहनों, आज हम इंशाअल्लाह लेसन नंबर 9 का पार्ट नंबर 1 पढ़ेंगे और तख्ती नंबर 9 की मश्क भी करेंगे। जिन भाइयों और बहनों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल के बटन को दबा दें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुँच सके। हम बिला तखीर अपना सबक शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तख्ती नंबर 9 के हवाले से कुछ मालूमात, कुछ अहम बातें समझने वाली हैं। अगर किसी हरफ के ऊपर खड़ी जबर, खड़ी जेर और उल्टा पेश हो तो वो 1 सेकंड तक खींचा जाएगा। नंबर 2, रा के ऊपर जबर और पेश हो तो रा को मोटा पढ़ेंगे और रा के नीचे अगर जेर हो तो रा को बारीक पढ़ेंगे। नंबर 3, मद 2 तरह की होती है, एक छोटी मद और एक बड़ी मद। छोटी मद को 3 सेकंड तक लंबा करेंगे और बड़ी मद को 5 सेकंड तक लंबा करेंगे। बाकी बातें इंशाअल्लाह मश्क में साथ साथ बताऊंगा। तमाम बहनों और भाइयों से गुजारिश है कि मेरी वीडियो को पूरा देखा करें क्योंकि बहुत अहम बातें मैं मश्क के शुरू में, दरमियान में और आखिर में बताता हूँ और साथ साथ भी बताता जाता हूँ। इसलिए किसी भी तख्ती को पूरा देखा करें ताकि आपको तमाम अहम बातों का साथ साथ पता चलता जाए। और मश्क में साथ साथ मैं आपको अल्फाज पर वक्फ करना भी बताऊंगा क्योंकि कुरान पाक में यही अल्फाज बार बार आएंगे। तो आइए शुरू करते हैं। तो इन अल्फाज पर वक्फ करना भी अभी से मैं आपको साथ साथ बताऊंगा कि वक्फ कैसे करना है। हमजा खड़ी जबर अ, मीम जबर म, नून जबर न, आमाना। हमजा के ऊपर खड़ी जबर है, खड़ी जबर को खड़ी जबर जेर पेश को 1 अलिफ तक खींचते हैं, लंबा करते हैं। आमाना, आगे वक्फ आमन। जब यहाँ वक्फ करेंगे तो नून साकन हो जाएगा, जबर ख़त्म हो जाएगी, आमन पढ़ा जाएगा। हमजा खड़ी जबर अ, वाओ खड़ी जबर वा, आवा, आगे वक्फ आवा। ये दोनों सूरतों में एक ही तरह पढ़ा जाएगा। हमजा खड़ी जबर आ, नून जेर नी, आनी, या जबर या, आनिया, ताहा 2 जेर 3, आनिया 3, आगे वक्फ आनिया, ता ख़त्म हो जाएगी, ता 2 जेर ख़त्म हो जाएंगी, ता भी ख़त्म हो जाएगी, 2 जेर भी ख़त्म हो जाएंगी, हा रह जाएगी और या को हा के साथ मिला देंगे, हा साकन हो जाएगी, आनिया, आनिया। वक्फ की सूरत में ऐसे पढ़ेंगे। हमजा खड़ी जेर ई, लाम खड़ी जबर ला, ई ला, फा जेर फी, ई ला फी, आगे वक्फ ई लाफ, फा साकन हो जाएगा, जेर ख़त्म हो जाएगी, ई लाफ। हमजा या जबर आई, नून जबर ना, आईना, आगे वक्फ आईन, नून साकन हो जाएगा, जबर ख़त्म हो जाएगी। किसी भी लफ्ज़ में आखिरी हरफ पर ज़बर ज़ेर पेश होगी तो हम वक्फ करेंगे। उस सूरत में ज़ेर ज़बर पेश ख़त्म हो जाएगी और वो आखिरी हरफ साकन हो जाएगा। इसी तरह आईन बन जाएगा। बा ज़ेर भी, हा खड़ी ज़ेर ही, बी ही, आगे वक्फ बिह, खड़ी ज़ेर ख़त्म हो गई, बिह। जीम अलिफ मद ज़बर जा, हमजा ज़बर अ, जा अ। अब यहाँ पर देखिए बड़ी मद आ गई, बड़ी मद को 5 सेकंड तक लंबा करते हैं। ये बात याद रखिए, बड़ी मद को 5 सेकंड तक लंबा करते हैं। तो ये बड़े पढ़ा जाएगा जा अ, आगे वक्फ हमजा ख़त्म हो जाएगा, जा पढ़ा जाएगा, सिर्फ जा पढ़ा जाएगा। जीम या मद जेर जी, जीम या मद जेर जी, हमजा ज़बर अ, जी अ, आगे वक्फ जी, हमजा ख़त्म हो जाएगा और जी पढ़ा जाएगा। बड़ी मद है, 5 सेकंड तक खींचेंगे, जी। जीम वाओ पेश जू, आइन 2 जेर आइन, जू आइन, आगे वक्फ जू, 2 जेर ख़त्म हो जाएंगी, आइन साकन हो जाएगा, जू। खा मोटा है, मोटा हरफ है, खा वाओ ज़बर खाऊ, फा 2 जेर फिन, खाउफिन, आगे वक्फ खाउफ, 2 जेर ख़त्म हो जाएंगी, फा साकन हो जाएगी, खाउफ पढ़ेंगे। खा या ज़बर खाई, रा 2 पेश रुन, खैरुन, आगे वक्फ
خیر. آگے وقف کا مطلب ہے کہ جب ہم وقف کریں گے خیر دو پیش ختم ہو جائیں گی, را ساکن ہو جائے گی, خیر پڑھا جائے گا. داود آگے وقف داود, یہ دال کی پیش ختم ہو جائے گی, دال ساکن ہو جائے گی. داود. ذال کھڑی زبر ذا, لام زیر لی, ذالی, کاف زبر کا, ذالک آگے وقف ذالک, کاف کی زبر ختم ہو جائے گی, کاف ساکن ہو جائے گا. ذالک. را زبر را, را کے اوپر زبر ہوگی یا پیش ہوگی, را موٹا پڑا جائے گا. اگر را کے نیچے زیر ہوگی تو را باریک پڑا جائے گا. اب یہاں پر را کے اوپر زبر ہے تو را کو موٹا کریں گے. را زبر را, ضاد واو پیش ذو, رازو آگے وقف رازو, یہ دونوں صورتوں میں ایک ہی طرح پڑھا جائے گا. شین الف مد زبر شا, حمزہ زبر ا, شاء آگے وقف شا, حمزہ وقف کی صورت میں حمزہ ختم ہو جائے گا, صرف شا رہ جائے گا, اور اوپر مد ہے تو اسے 5 سیکنڈ تک لمبا کریں گے. شا. میم کھڑی زبر ما, لام زیر لی, مالی, کاف زیر کی, مالی کی آگے وقف مالک, کاف ساکن ہو جائے گا, زیر ختم ہو جائے گی جب وقف کریں گے. مالک. شین یا زبر شی, حمزہ دو زیر ان, شی ان آگے وقف حمزہ ختم ہو جائے گا جب وقف کریں گے. شی. قا موٹا ہے, گرین کلر کے حروف موٹے ہیں, انہیں موٹا کرنا ہے. طا زبر طا, غین کھڑی زبر غا, طاغا آگے وقف طاغا, یہ دونوں صورتوں میں ایک ہی طرح پڑھا جائے گا. طاغا. طا زبر طا, غین واو الف زبر غو, طاغو آگے وقف طاغو, یہ بھی طاغو ہی پڑھا جائے گا وقف کرنے کی صورت میں بھی اور ویسے بھی. طاغو. طا یا زبر طائی, را الف دو زبر رن, طائرن آگے وقف طائرا. اب جب وقف کریں گے تو را کے اوپر ایک زبر رہ جائے گی, ایک زبر ختم ہو جائے گی, اور آگے الف ہے, الف حروف مدہ ہے, کیونکہ الف سے پہلے زبر آ رہی ہے تو الف حروف مدہ ہو گیا, تو اسے 1 سیکنڈ تک کھینچیں گے. طائرا. طائرن آگے وقف طائرا. عین الف زبر عا, دال دو زیر دن, عادن آگے وقف عاد, دال کی دونوں زیریں ختم ہو گئی, دال ساکن ہو گیا وقف کرنے پر, عاد. عین زبر ع, لام کھڑی زبر لا, علا آگے وقف علا, یہ دونوں صورتوں میں ایک ہی طرح پڑھا جائے گا. علا کھڑی زبر کو 1 سیکنڈ تک کھینچتے ہیں. علا. عین یا زبر عی, نون دو پیش نون, عینن آگے وقف عین, دونوں پیش ختم ہو گئی, نون ساکن ہو گیا. عین. فا یا زیر فی, ہا زیر ہی, فی ہی آگے وقف فی, ہا کی زیر ختم ہو گئی اور فی, ہا کی آخر میں آواز آئے گی فی. قاف الف زبر قا, لام زبر لا, قال آگے وقف قال, لام کی زبر ختم ہو گئی, لام ساکن ہو گیا قال. قاف واو زبر قو, لام دو پیش لن, قولن آگے وقف, جب وقف کریں گے قول, دونوں پیش ختم ہو گئی, لام ساکن ہو گیا قول. کاف الف زبر کا, نون زبر نا, کانا آگے وقف کان. کاف یا زبر کئی, دال دو زبر الف دن, کیدن, کیدن. اب دیکھیے دال کے اوپر 2 زبر ہے لیکن آگے الف آ رہا ہے,
تو یہ قیدا وقف کرنے پر ایک زبر ختم ہوگی، ایک زبر پڑا جائے گا۔ الف حروف مدہ ہے یہاں پر، کیونکہ الف سے پہلے زبر آ رہی ہے تو الف حروف مدہ ہے، اس کو 1 سیکنڈ تک کھینچیں گے۔ قیدا، قیدن، آگے وقف، قیدا۔ کاف یا زبر قی، فا زبر فا، کیف، آگے وقف، کیف، فا ساکن ہو جائے گا، زبر ختم ہو جائے گی، کیف۔ لام واو زبر لو، ہا دو زیر ہن، لوحن، آگے وقف، لوح، ہا کی 2 زیر ختم ہو جائیں گی اور لوح، ہا کی آواز آخر میں آئے گی، لوح۔ تو آج ہم نے لیسن نمبر 9 سبق نمبر 9 کا پہلا پارٹ پڑھا ہے۔ تو کل انشاءاللہ ہم اگلی ویڈیو میں اس کا بقیہ حصہ پڑھیں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔